उसके बाद बहुत खूबसूरत हमें फार्मूला कुरान ने बता दिया, 5th स्टेप है सूरह तौबा आयत नंबर 119। अल्लाह ताला कहते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस सादिकीन, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और देखो उनके साथ रहो जो कि सच बोलने वाले, सच्चे हैं, नेक हैं, यानी नेक लोग हैं इन शॉर्ट। इससे क्या अखज़ हुआ? गुड कंपनी, राइटियस कंपनी। अगर आप हिदायत पर चलना चाहते हैं तो राइटियस कंपनी ज़रूरी है, अच्छी कंपनी ज़रूरी है, अच्छे लोगों में बैठना ज़रूरी है, पॉजिटिव लोगों में, तो उनके साथ बस जुड़ जाओ, बी विद देम, दैट्स इट। आप उनके साथ उठो बैठोगे इंशाअल्लाह ताला उनका बड़ा इम्पैक्ट आएगा आपके ऊपर और बड़ी तब्दीली आएगी। उसके बाद 6th स्टेप इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। सूरह मोहम्मद वर्स नंबर 17 भी आपके सामने रखता हूँ और फिर सूरह कहफ। 7th स्टेप है कि जितना इल्म है उस पर अमल शुरू कर दो। जितना भी इल्म है उस पर तो अमल करना शुरू करें ना, क्योंकि जितना आप अमल करेंगे उतना अल्लाह ताला गाइडेंस में और इंक्रीज़ करेगा। वल्लज़ीना इहतदू ज़ादहुम हुदन व आताहुम तक़वाहुम, अल्लाह ताला क्या कहते हैं? और वो जो कि गाइड किए गए हैं अल्लाह ताला उनको मज़ीद इजाफ़ा करता है हिदायत में और अल्लाह ताला उनको तक़वा अता करता है। तो इससे स्कॉलर्स ने पॉइंट अखज़ किया कि असल में इससे मुराद ये है कि जो लोग अमल शुरू कर देते हैं ऑटोमेटिकली अल्लाह ताला मज़ीद इजाफ़ा कर देता है गाइडेंस में और सिराते मुस्तकीम पे चलाना शुरू कर देता है उन्हें। इसकी दलील एक और भी है, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सूरह कहफ, असहाब कहफ के बारे में अल्लाह ताला क्या बयान करते हैं? इन्नहुम फित्यतुन आमनु बिरब्बिहिम व ज़िदनाहुम हुदा, ये आया है आयत नंबर 13। ए नबी बेशक वो चंद नौजवान थे, इन्नहुम फित्या, बेशक वो चंद नौजवान थे, आमनु बिरब्बिहिम, जो अपने रब पर ईमान ले आए थे, व ज़िदनाहुम हुदा, एंड वी इंक्रीज देम इन गाइडेंस, तो हमने उन्हें गाइडेंस में इंक्रीज़ किया। स्कॉलर्स कहते हैं कि इसकी तफसीर ये है कि जैसे आपके सामने एक पोस्टर आया किसी क्लास का या कोई अनाउंसमेंट हुई और आप उसमें आ जाते हैं, तो ये एक स्टेप है अल्लाह को शो करना कि आप गाइडेंस चाहते हैं, या आप कोई लेक्चर सुन लेते हैं ऑनलाइन, कुछ भी कर लेते हैं ऐसा जो एक जेस्चर है अल्लाह को, तो उसके बाद फिर अल्लाह ताला उसमें इजाफ़ा करते हैं और शौक़ पैदा करते हैं आप में, आपको अल्लाह ताला रूहानियत देते हैं, तकवा अता करते हैं वगैरह वगैरह। ठीक है, तो ये अल्लाह का वादा है कि जब तुम एक्शन लेना शुरू करोगे तो हम उसमें इजाफ़ा करते जाएंगे। तो एक्शन लें जितना भी पता है, इस बात का वेट ना करें कि पहले मुझे पूरा दीन पता लगे फिर मैंने एक्शन लेना है, या पहले वो परफेक्ट मौका आ जाए कि मैं गुनाह छोड़ूं फिर मैं एक्शन लूँगी। कुछ लोग इस धोखे में रहते हैं, वो ये कहते हैं कि जब तक मैं ये गुनाह ना छोड़ दूं तब तक मैं नमाज नहीं शुरू कर सकता। तो ये बिल्कुल इस तरह है जैसे एक बंदा कहे कि जब तक मैं मैला होना नहीं छोड़ देता तब तक मैं नहा नहीं सकता। तो ये एक वो है, पैराडॉक्स है, इट्स अ पैराडॉक्स ये जुमला, कि जब तक मैं गुनाह नहीं छोड़ देता तब तक मैं नमाज नहीं पढ़ सकता। पॉइंट इज़ कि नमाज इन्ना सलाता तन्हा अनिल फ़ाहशाई वल मुनकर, नमाज नहीं तो गुनाह छुड़वाना है। पॉइंट इज़ कि नमाज नहीं तो धोना है, नमाज नहीं तो मैल उतारना है। तो यू कैन नॉट से कि मैं तब बात लूँगा, मैं तब नहाऊंगा जब मैं गंदा होना छोड़ दूँगा। तो जब आप गंदा होना छोड़ देंगे तब तो आप साफ़ हैं, तब बात लेने की क्या ज़रूरत है? इट डजंट मेक सेंस। तो इसलिए कुछ लोग शायद इस धोखे में होते हैं कि वो उस परफेक्ट मौके का इंतज़ार कर रहे होते हैं। नहीं, आप जितना कर सकते हैं आप शुरू कर दें, करना शुरू कर दें। और हर एक की अपनी स्ट्रगल है, हर एक की अपनी जर्नी है। हमारे साथ एक सेलिब्रिटी भी थे, बिलाल अब्बास, हज पे माशाल्लाह, और साथ काफ़ी मुलाकातें रहीं, काफ़ी उनके साथ टाइम स्पेंड करने का मौका मिला। उनको भी हम शेख उमर सलमान से मिलवाने ले गए थे, तो उन्होंने बड़ी रियलिस्टिक उन्हें नसीहत की बिलाल को। उन्होंने कहा आई डोंट एक्सपेक्ट कि तुम एक दिन में, एक महीने में मीडिया छोड़ दोगे। आई डोंट एक्सपेक्ट दिस फ्रॉम यू। जितना पता है उतना करो, जो कर सकते हो उतना तो करो ना। तो बड़ी खूबसूरत नसीहत थी। बल्कि वो एक हदीस भी मेंशन की गई कि एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, उसने कहा या रसूल अल्लाह, मैं 5 नमाज़ें पढ़ूंगा और रोज़े रखूंगा, इसके अलावा मैं कुछ नहीं करूंगा। स्ट्रेट कहा उसने कहा इसके अलावा मैं कुछ नहीं करूंगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए, कहते ठीक है। जब वो चला गया तो कहते ये बंदा जन्नत में जाएगा, अगर इसने ये भी कर लिया तो ये जन्नत में जाएगा। तो वो हदीस भी कोट करके फिर बताया गया कि हर एक की अपनी जर्नी है। सो कुछ लोग के लिए शायद बड़ा मुश्किल हो एक गुनाह से निकलना, तो अल्लाह ताला
ہر ایک کو مختلف انداز میں مارکنگ کرتا ہے, ریلیٹیو مارکنگ ہے. آپ کوشش تو انشاءاللہ شروع کریں نا, کوشش شروع کریں. ہو نوز کہ اللہ تعالیٰ کو آپ کی کوشش پسند آ جائے. ٹھیک ہے, تو 6 جو ہے وہ کیا ہے کہ جتنا پتہ ہے اتنا تو عمل کریں. 7 جو ہے وہ بڑا خوبصورت پوائنٹ ہے کہ دین کے علم کے ساتھ جڑیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ قرآن مجید میں کہتے ہیں کہ بے شک تقوی والے وہ ہیں جو علم والے ہیں, تقوی والے وہ ہیں جو علم والے ہیں. اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ علم جو انسان حاصل کرتا ہے, علم کے ساتھ جڑتا ہے, تو انشاءاللہ علم اسے تقوی میں ہی انکریز کرتا ہے. اور یہ آپ خود نوٹس کریں گے کہ جب آپ دین کے علم کے ساتھ جڑیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کا تقوی اللہ تعالیٰ کی طرف سے خود انکریز ہوگا. یس دیر ول بی گڈ اینڈ بیڈ ڈیز, اپس اینڈ ڈاؤنز آئیں گے, لیکن اوور آل انشاءاللہ جب آپ ذرا زوم آؤٹ کر کے دیکھیں گے تو آپ پہلے سے بہتر ہوئے ہوں گے. ٹھیک ہے, زوم آؤٹ ٹیکنیک بڑی اچھی ٹیکنیک ہے, وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. زوم ان ٹیکنیک, جیسے آپ اس ٹیبل کو زوم ان کر کے دیکھیں گے آپ کو اس میں 1000 خامیاں نظر آئیں گی. یہاں سے فنیشنگ اچھی نہیں, یہاں سے پینٹ اترا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا, یہاں سے ٹیڑھی ہے, یہ والا پاؤں زیادہ بڑا ہے, یہ والا پاؤں زیادہ چھوٹا ہے. لیکن جب آپ دور سے زوم آؤٹ کر کے اس ٹیبل کو دیکھیں گے اچھی لگے گی. ٹھیک ہے, یہ ایک ٹیبل ہے اور اچھی ہے اور اس سے کام ہو رہا ہے. تو جب آپ اپنی لائف کو بھی زوم آؤٹ کر کے دیکھیں گے انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا کہ نہیں, میں پہلے سے بہتر ہوں, میری گناہ کی فریکوینسی پہلے سے کم ہے, میری ڈارک تھاٹس کی فریکوینسی پہلے سے کم ہے, پہلے بہت زیادہ تھی, دین پر آ کے دین پر عمل کر کے کم ہے. تو یہ مت سمجھیے گا بالکل ہی غائب ہو جائے گی, کیونکہ اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں ہر انسان کو, ہر بندے کی ڈفرینٹ آزمائش ہے. کچھ لوگ صحت سے آزمائے جاتے ہیں, کچھ کسی گناہ سے آزمائے جاتے ہیں, کچھ لوگ کسی ایڈکشن سے آزمائے جاتے ہیں, کچھ لوگ پیاروں سے آزمائے جاتے ہیں, کچھ لوگ اولاد سے آزمائے جاتے ہیں, کچھ لوگ اسپاؤس سے آزمائے جاتے ہیں. تو اللہ کو بہتر پتہ ہے کس کو کیسے آزمانا ہے. تو اس لیے 100% تو شاید ہماری لائف میں چیزیں ٹھیک نہ ہوں, لیکن الحمدللہ ریسٹ ایشورڈ دین پر آ کے آپ کو پرسپیکٹیو ملے گا, نیکی کر کے آپ کو سکت ملے گی, اسٹرینتھ ملے گی, آپ کو آگے بڑھنے کی ایک طاقت ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ, اور بھی بہت سی چیزیں, ذہنی سکون, اور انشاءاللہ مسئلہ بھی حل ہو جائے. دین کے علم کے ساتھ جڑنا یہ بڑا ضروری ہے, اور علم میں سر فہرست قرآن ہے, پھر سیرہ ہے, حدیث ہے, یو نو اٹ. علم سے میری کیا مراد ہے. نمبر 8, کیپ آسکنگ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کنسسٹنسی مانگے. کنسسٹنسی کی دعا یہ ہے, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اے ہمارے رب, لا تزغ قلوبنا, ہمارے دلوں کو پھیر نہ دینا, بعد اذ ہدیتنا, اور جب کہ آپ ہمیں ہدایت دے چکے ہیں, وہب لنا من لدنک رحمہ, اور گرانٹ اس فرام یور سیلف, اپنی طرف سے ہم پر مرسی کو بسٹو کر دیں, رحمہ. انک انت الوہاب, بے شک آپ بانٹنے والے ہیں, بے شک آپ بسٹو کرنے والے ہیں, آپ دینے والے ہیں. یہ دعا بہت ضروری ہے. اور حضرت ام سلمہ کہتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ جو دعا پڑھتے تھے وہ کون سی تھی؟ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اور ایک شیخ ہیں, شیخ باجوڑ, ایپک مسجد کے امام ہیں امریکہ میں, سیرین ہیں, بڑا پیارا بولتے ہیں. تو وہ روتے روتے انہوں نے ایک حدیث سنائی, رونے لگ گئے. کہتے کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, انس آئی ایم وریڈ اباؤٹ یو. تو وہ اتنا روئے, کہتے اگر انس بن مالک کو رسول اللہ کہہ رہے ہیں آئی ایم وریڈ اباؤٹ یو, اور پھر انہیں یہ دعا سکھائی, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. کس بات پہ وری ہیں؟ کہ مطلب میں وریڈ ہوں تمہارے بارے میں کہ میرے جانے کے بعد یا جب تم کہیں ادھر ادھر جاؤ گے تو ایسا نہ ہو کہ تمہارا دل نہ پھر جائے. مطلب اوبویسلی صحابہ کے بارے میں شک نہیں کیا جا سکتا, بٹ رسول اللہ کو یہ وری تھی اپنے صحابہ کے بارے میں. تو وہ بڑا روئے. کہتے کہ امیجن کریں کہ اگر وہ اپنے صحابی کو یہ کہہ رہے ہیں تو مجھے اور آپ کو کیا کہیں گے؟ اگر آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ جائیں تو مجھے اور آپ کو کیا کہیں گے؟ امت کو کیا کہیں گے کہ میں کتنا وریڈ ہوں تم لوگوں کے بارے میں. ٹھیک ہے, تو اس لیے انہوں نے کہا کہ یہ دعا پکڑ لیں, یہ بہت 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 امپورٹنٹ دعا ہے. بلکہ شیخ عمر سلیمان سے جب انہوں نے بھی پوچھا بلال نے کہ مجھے کوئی ایک دعا بتا دیجئے جو میں حج کے بعد لے کر جاؤں, تو انہوں نے بڑی شارٹ سی دعا بتائی, اللہم اہدنی وسددنی, اے اللہ مجھے ہدایت دے اور مجھے سیدھا رکھ. بس سمپل ہے ان کا, بس آپ یہ دعا پکڑ, اللہم اہدنی وسددنی. تو بڑی خوبصورت دعا ہے اور بڑی شارٹ اور ٹو دا پوائنٹ دعا ہے.